फन अफसाना शनासी। आज हम प्रेमचंद का अफसाना जेवर का डिब्बा करेंगे। जेवर का डिब्बा प्रेमचंद का अफसाना है। किरदार है इसके प्रकाश ठाकर साहिब ठकरायन, जो उसकी बीवी होती है। और थीम इसका क्या है कि बाज़-औक़ात इंसान की फितरत में गुनाह या चोरी नहीं होती, लेकिन गुर्बत उससे उस चोरी तक ले जाती है। एक मशहूर हदीस शायद है कि करीब है कि गरीबी कुफर तक पहुंचा दे, लेकिन जो वो चोरी गुर्बत की वजह से की जाती है, अगर ज़मीर जिंदा हो तो बहुत जल्द वापसी का सफर आसान हो जाता है। अगर कहानी का खुलासा देखें तो प्रकाश की कहानी है। बीए करने के बाद उसे नौकरी ना मिली तो वो ठाकर साहब के यहाँ मुलाजमत करने लगा। उसके बेटे को ट्यूशन पढ़ाने लगा। तो ठाकर साहब एक खानदानी आदमी थे, वो प्रकाश की बहुत ज्यादा इज्जत करते थे, उसे बेहतरीन खाना देते, अपना मकान भी उसे दे दिया कि यहाँ रहो। और उस पे एतमाद इस हद तक बढ़ा कि जब उनके बेटे वरिंदर, जिसे प्रकाश पढ़ाता था, की शादी थी, तो शादी के सारे इंतजामात, जेवरात, कपड़े और तमाम इंतजाम प्रकाश के जिम्मे लगा दिया। प्रकाश जब बाजार जाता है, मुख्तलिफ चीजें खरीदता है, तो जेवरात के डिब्बे को देखकर उसकी नीयत खराब हो जाती है और वो कहता है कि रात के वक्त अगर इन्हें चोरी कर लूं तो मेरी गरीबी के दिन जो हैं वो खत्म हो जाएंगे। इसलिए वो जेवर के डिब्बे को चोरी कर लेता है। और जब उसे लगता है कि ठाकर साहब को पता चल गया कि मकान की छत पर चोर किस तरफ से आया है, तो चोरी के शक के पक्का होने के खतरे से वो मकान तब्दील कर लेता है। लेकिन ठाकर साहब उससे राब्ता नहीं छोड़ते। जब उन्हें पता चलता है कि एक जगह उसकी जो है मुलाजमत होने वाली है और वहाँ ज़र ज़मानत के तौर पर 10,000 की ज़रूरत होती है, तब वो असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट पर भर्ती होगा, तो ठाकर साहब वो पैसे जाकर जमा करवा देते हैं। उधर प्रकाश की बीवी जो चंपा है, वो भी जेवर का डिब्बा देख लेती है और ढके छुपे अल्फाज में प्रकाश को उसकी गलती की निशानदही करती रहती है। पैसे देने के बाद ज़मीर मुलामत करता है और प्रकाश शर्मिंदा होकर जेवर का डिब्बा वापस रख लेता है। ज़मीर से बोझ से जब वो आज़ाद होता है तो बहुत हल्का फुल्का होता है और ऐसे लगता है कि जैसे उसके कदम हवाओं में हों। और जब वो घर पहुंचता है तो उसे उसकी बीवी भी अपनी पुरानी मोहब्बत के साथ मिलती है। तो ये अफसाना जाहिर करता है कि इंसान जब नेकी के रास्ते पर जाता है तो उसका ज़मीर सुकून की हालत में होता है और उसे खुशी महसूस होती है। हमारा अगला सेगमेंट है कलीदे उर्दू। तो जो बच्चा ये पढ़ाना चाहे वो हैंड रेज कर दे। जी, आप लोग हैंड रेज करेंगे तो मुझे पता चलेगा। जी, आयशा बीबी, ये स्लाइड आप पढ़ाएं और जरा ऊंची बोलिएगा और रुक रुक कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल नंबर 12 है पानी भरना। मुहावरा है, इसका मफहूम है। ऑप्शन ए है गुलामी करना, ऑप्शन बी है कुएं से पानी निकालना, ऑप्शन सी है पानी पिलाना और डी है मुस्तकबिल की फिक्र करना। इसका जवाब ऑप्शन ए होगा गुलामी करना। सब्ज कदम होना मुहावरा है, इसका मफहूम है मनहूस होना। सवाल नंबर 14 है आंखें सफेद होना। मुहावरा है, इसका मतलब है बिनाई जाते रहना। सवाल नंबर 15 है शीन काफ दुरुस्त होना से मुराद है, इसका जवाब ऑप्शन डी है जुबान का तलफ़ुज़ सही होना। सवाल नंबर 16 है फेल मचाना। मुहावरा है, इसके मानी क्या है? तो इसका ऑप्शन डी ठीक होगा झूठ मूठ का रोना रोना। सवाल नंबर 17 है मुहावरा के लिए लाजमी है कि वो अपने ऑप्शन ए होगा अपने मजाजी माना दे। सवाल नंबर 18 है रोजमर्रा के लिए जरूरी है कि इसका ऑप्शन बी ठीक होगा कि अपने हकीकी माना दे।
جونپور کا قاضی ضرب المثل ہے، اس سے کیا مراد لیا جاتا ہے؟ تو اس میں آپشن سی ٹھیک ہوگا، بے وقوف، احمق۔ سوال نمبر 20 ہے، بھانمتی کا کنبہ ضرب المثل ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ اس کا آپشن اے ٹھیک ہوگا، واہی تباہی، لوگوں کا مجمع۔ آگے سوال نمبر 21 ہے، اصطلاح نظم میں ریختی کیا ہے؟ تو اس کا آپشن اے ٹھیک ہوگا، عورت کی طرف سے اظہار عشق کا نام ہے۔ سوال نمبر 22 ہے، اصناف نظم میں رباعی کتنے شعروں پر مشتمل ہوتی ہے؟ تو آپشن بی ٹھیک ہوگا، 2 شعروں پر، 4 شعروں پر نہیں ہوگا، مصرے شعروں چار پر۔ ہوتے ہیں، شعر ہوتے ہیں، سوری سر۔ جی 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 ٹھیک جی ہے۔ آگے کنٹینیو کرتے ہیں۔ سوال نمبر 23 ہے، اصناف نظم میں قطع کتنے شعروں پر مشتمل ہے؟ تو اس کا آپشن ڈی ٹھیک ہوگا، تعداد پر پابندی نہیں ہوتی۔ سوال نمبر 24 ہے، غزل کی زبان کیسی ہوتی ہے؟ آپشن اے ٹھیک ہوگا، علائم و رموز کی زبان۔ ہمارا اگلا سیگمنٹ ہے اردو جنرل، تو یہ کوئی اور بچہ جو ہے ریڈ آؤٹ کرے۔ عائشہ ایک بک کروا چکی ہیں۔ مائک آن کر کے شروع کرتے ہیں۔ جی مزمل رانی، تھوڑا لاؤڈلی بولیے گا۔ جی سلائڈ آن ہی نہ ہو رہی۔ جی ان سلائڈ کی شو ہو۔ آواز کلیئر نہیں ہے، کوئی اور بولے ان کی آواز کلیئر ہو۔ جی رخسانہ آپ کنٹینیو کرتے ہیں۔ جی جی سلائڈ میم، ہی نہیں ہو رہی۔ کوشچن نمبر 16، کلیم الدین احمد کی تنقید پر کس مغربی نقاد کا اثر ہے؟ ڈی آپشن ایف آر ڈیوس۔ کوشچن نمبر 17، ڈرامہ انارکلی میں انارکلی کا اصل نام کیا ہے؟ بی آپشن نادرا۔ کوشچن نمبر 18، غالب کے خطوط کا پہلا مجموعہ کون سا ہے؟ اے آپشن عود ہندی۔ کوشچن نمبر 19، اپنی نظموں میں جمن، وفاقی، سلو اور بدو جیسے علائم کا استعمال کس نے کیا؟ بی آپشن اکبر الہ آبادی۔ کوشچن نمبر 20، مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کی حیثیت مثنوی میں کیا ہے؟ قدم کی۔ بی آپشن راجا۔ کوشچن نمبر 21، ان میں سے کس شاعر کا تعلق بہمنی دور سے نہیں ہے؟ بی آپشن ملک خوشنود۔ کوشچن نمبر 22، اسد اللہ کس دکنی شاعر کا اصلی نام تھا؟ ڈی آپشن ملا وجہی۔ کوشچن نمبر 23، مثنوی پھول بند میں بادشاہ خواب میں کس کو دیکھتا ہے؟ اے آپشن درویش کو۔ کوشچن نمبر 24، ان میں سے کون سا شاعر عبداللہ قطب شاہ کے دربار کا ملک الشعراء تھا؟ بی آپشن غواسی۔ کوشچن نمبر 25، صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ اے آپشن شبنمستان فراق گورکھپوری۔ کوشچن نمبر 26، غربت کا لفظ کس شاعر کے کلام میں بار بار آیا ہے؟ ڈی آپشن فانی بدعیونی۔ کوشچن نمبر 27، جدیدیت نے کس تصور کو خاص اہمیت دی تھی؟ سی آپشن حیت و مواد کی وحدت کو۔ کوشچن نمبر 28، محمد حسین آزاد کی تمثیل انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا کس انگریز مصنف کی تمثیل سے ماخوذ ہے؟ سی آپشن جوزف ایڈیسن۔ کوشچن نمبر 29، کس نے مرثیے کو تشبیب سے متعارف کرایا جو آگے چل کر چہرہ کے نام سے منسوب ہوئی؟ سی آپشن مرزا رفیع الدین سودا۔ کوشچن نمبر 30، صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ بی آپشن گل عجائب، تذکرہ عشق، تذکرہ ہندی، تذکرہ طبقات الصحن۔ کوشچن نمبر 31، مرزا غالب کے لیے شاعری موسیقی اور موسیقی شاعری ہے، یہ خیال کس کا ہے؟ بی آپشن عبد الرحمن بجنوری۔ کوشچن نمبر 32، نظم معرہ کو اپنے رسالے کے ذریعے ایک روایت کا درجہ دینے کی کوشش کس نے کی تھی؟ ڈی آپشن عبد الحلیم شرر نے۔ جزاک اللہ۔ جی